दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरयार अहमद से खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर-ए-आज़म ने रिहाइश और तामीरात के शोबों में सरमायाकारी के फ़रोग़ के लिए काबिल अमल हिकमत अमली वज़ा करने की हिदायत की है। शहबाज शरीफ ने सी पैक के दूसरे मरहले को आगे बढ़ाने के लिए पाकिस्तान के अज़्म का अयादा किया है। मलेशिया ने मशरक़ वस्ता में जारी जंग के खात्मे के लिए पाकिस्तान की अमन कोशिशों की मुकम्मल हिमायत की है। नायब वज़ीर-ए-आज़म ने गैर ज़रूरी अखराजात में कमी करने और वसाइल की इस्तेदाद बढ़ाने में कामयाबी के हसूल पर इत्मीनान का इजहार किया है। अमरीकी सदर ने कहा है कि वो रवां साल मई में चीनी सदर से मुलाकात करेंगे। आज लाहौर में पाकिस्तान सुपर लीग का आगाज हो रहा है, जिसके पहले मैच में लाहौर कलंदर्स और हैदराबाद किंग्समैन मद्दे मुकाबिल होंगे। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुतल्लिका हुक्काम को हिदायत की है कि तामीरात और रहायशी शोबे में सरमायाकारी के मज़ीद फ़रोग़ के लिए काबिल अमल हिकमत अमली मुरतब करके अमल दरामद यकीनी बनाया जाए। उन्होंने ये बात आज इस्लामाबाद में रिहाइश और तामीरात के शोबों में सरमायाकारी के फ़रोग़ के लिए इक़दामात पर अमल दरामद के हवाले से जायज़ा इजलास की सदारत करते हुए कही। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि अपना घर हर शहरी का हक़ है और इस हवाले से आसान शराइत पर कर्ज़ों की फ़राहमी हुकूमत की अवलीन तरजीह है। उन्होंने हिकमत अमली की तश्कील में सूबाई हुकूमतों, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान और सरकारी और निजी शोबों के तमाम शराकतदारों को शामिल करने की हिदायत की। मुल्की रिहायशी शोबे में सरमायाकारी की वसी इस्तेदाद कार का जिक्र करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा है कि इससे भरपूर इस्तेफ़ादा करने के लिए सरमायाकारी की राह में हायल रुकावटें दूर की जाएंगी। उन्होंने कहा कि बैरूनी सरमायाकारों और बैरून मुल्क मुक़ीम पाकिस्तानियों की तामीरात के शोबे में सरमायाकारी का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाएगा। शहबाज शरीफ ने कहा कि तामीरात के शोबे में सरमायाकारी के फ़रोग़ से मईशत का पहिया चलेगा और रोज़गार के लाखों मौक़े भी पैदा होंगे। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने ज़राअत, सनअती ताउन और बुनियादी ढांचे की तरजीही मनसूबों पर तवज्जो मरकूज़ करते हुए सी पैक के दूसरे मरहले को आगे बढ़ाने के लिए पाकिस्तान के अज़्म का अयादा किया है। आज इस्लामाबाद में चीनी सफ़ीर जियांग ज़ीडोंग से बातचीत करते हुए उन्होंने पाकिस्तान के लिए चीन की मुस्तहकम इक़्तिसादी हिमायत को भी सराहा। शहबाज शरीफ ने इलाकाई सूरत हाल पर तबादला ख्याल करते हुए कशीदगी में कमी और इलाकाई इस्तेहकाम को फ़रोग़ देने में पाकिस्तान के तामीरी किरदार को उजागर किया। उन्होंने हर सतह पर बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर करीबी राबता जारी रखने पर जोर दिया और पायदार पाक चीन सदाबहार तस्वीराती बाहमी शराकतदारी का अयादा किया। वज़ीर-ए-आज़म ने 2 सेशंस के कामयाब इनेकाद पर चीनी क़यादत को मुबारकबाद दी और सदर शी जिनपिंग, वज़ीर-ए-आज़म ली चियांग और वज़ीर ख़ारजा वोंग यी का यौम पाकिस्तान की पुरतपाक मुबारकबाद देने पर शुक्रिया अदा किया। चीनी सफ़ीर ने पाकिस्तान की इक़्तिसादी तरक्की और इस्लाहात की कोशिशों को सराहा और बिलखसूस तिजारत और सरमायाकारी के शोबों में चीन की मुसलसल हिमायत का अयादा किया। तिरफ़ैन ने जारी मुलाकातों पर इत्मीनान का इजहार किया और सिफारती ताल्लुकात की 75वीं सालगिरह के मौके पर आला सतह के राबतों की ख्वाहिश का इजहार किया। मलेशिया ने मशरक़ वस्ता में जारी जंग के खात्मे के लिए पाकिस्तान की अमन की कोशिशों की मुकम्मल हिमायत की है। ये हिमायत वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से मलेशिया के वज़ीर-ए-आज़म अनवर इब्राहीम ने आज टेलीफोन पर गुफ्तगू के दौरान की। अपनी दोस्ताना और खुशगवार गुफ्तगू के दौरान वज़ीर-ए-आज़म ने मलेशिया के वज़ीर-ए-आज़म का शुक्रिया अदा किया और उन्हें यकीन दिलाया कि पाकिस्तान खित्ते की मौजूदा सूरत हाल में कशीदगी कम करने के लिए अपनी मुल्किसाना और हकीकी कोशिशें जारी रखेगा। उन्होंने मलेशिया के वज़ीर-ए-आज़म को ताज़ा तरीन सिफारती कोशिशों और अमरीका और ईरान को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने के लिए ईरान और बरादर खलीजी ममालिक के रहनुमाओं के साथ अपनी बातचीत से भी आगाह किया। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की शानदार क़यादत की तारीफ़ करते हुए मलेशिया के वज़ीर-ए-आज़म ने उन्हें मुख्तलिफ आलमी रहनुमाओं के साथ अपनी गुफ्तगू से भी आगाह किया, जिसमें उन्होंने मशरक़ वस्ता की जंग के फौरी खात्मे की ज़रूरत पर जोर दिया। नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने तुर्किया के वज़ीर ख़ारजा हाकान फ़ैदान से टेलीफोन पर बातचीत की और ताज़ा तरीन इलाकाई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। गुफ्तगू के दौरान इसहाक़ डार ने कशीदगी में कमी के लिए मुसलसल सिफारती कोशिशों की अहमियत पर जोर दिया और अमन और इलाकाई इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के अज़्म का अयादा किया। फ़रीक़ैन ने करीबी राब्ते में रहने पर इत्तेफाक किया। नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने उर्दन के अपने हममनसब ऐमन सफ़ादी से टेलीफोन पर बातचीत की है। गुफ्तगू के दौरान दोनों रहनुमाओं ने मौजूदा इलाकाई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया और कशीदगी में कमी की फौरी ज़रूरत पर जोर दिया।
اسحاق ڈار نے علاقائی امن و استحکام کے مفاد میں تمام کوششوں کی حمایت کے لیے پاکستان کے عزم کا اعادہ کیا۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے غیر ضروری اخراجات میں کمی کرنے اور وسائل کی استعداد بڑھانے میں کامیابی کے حصول پر اطمینان کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے یہ بات آج اسلام آباد میں بچت اور اضافی کفایت شعاری اقدامات کی نگرانی اور عمل درآمد کی کمیٹی کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہی۔ اجلاس کے دوران کمیٹی نے موجودہ صورتحال میں مالیاتی نظم و ضبط یقینی بنانے کے لیے جاری اقدامات کے مثبت اثرات کا جائزہ لیا۔ اسحاق ڈار نے وزارتوں اور صوبوں میں پہلے سے منسوخ شدہ کفایت شعاری کے اقدامات کے نفاذ کی صورتحال کا بھی جائزہ لیا۔ نائب وزیر اعظم نے متعلقہ وزارتوں اور محکموں کو نگرانی کے طریقہ کار کو مزید مضبوط بنانے، مقررہ ہدایات پر سختی سے عمل درآمد اور مالیاتی نظم و ضبط یقینی بنانے کی ہدایت کی۔ آئل اینڈ گیس ڈیولپمنٹ کمپنی لمیٹڈ نے سندھ کے شہر حیدرآباد میں پساکھی 13 کنویں سے تیل کی پیداوار کا آغاز کر دیا ہے۔ پاکستان کے پہلے افقی تیل کے کنویں کے طور پر پساکھی 13 یومیہ 460 بیرل تیل پیدا کر رہا ہے۔ جدید ٹیکنالوجی کے باعث اس کنویں کی پیداوار دیگر کنووں کے مقابلے میں تقریباً 3 گنا زیادہ ہے۔ خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کی رہنمائی میں پاکستان کا توانائی کا شعبہ جدید، مستحکم اور خود انحصاری کی جانب بڑھ رہا ہے۔ وزیر اطلاعات و نشریات عطاء اللہ تارڑ نے سینئر صحافی رضوان الرحمان کی والدہ کے انتقال پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا ہے۔ ایک بیان میں انہوں نے مرحومہ کے اہل خانہ سے دلی تعزیت اور ہمدردی کا اظہار کیا۔ وزیر اطلاعات نے دعا کی ہے کہ اللہ تعالیٰ مرحومہ کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور سوگواران کو یہ ناقابل تلافی نقصان برداشت کرنے کی ہمت اور حوصلہ عطا فرمائے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ رواں سال مئی میں چینی صدر شی جن پنگ سے ملاقات کریں گے۔ وائٹ ہاؤس کی پریس سیکرٹری کیرولین لیوٹ نے تصدیق کی ہے کہ دورہ دوبارہ طے کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ صدر شی نے دورہ ملتوی کرنے کی درخواست قبول کر لی ہے۔ اس سے قبل یہ دورہ رواں ماہ کی 30 تاریخ کو ہونا تھا، لیکن گزشتہ ماہ ایران کے خلاف امریکہ اور اسرائیل کی حالیہ جنگ کے پیش نظر اس میں تاخیر ہو گئی تھی۔ ریڈیو پاکستان آج شام 4:05 پر اپنے قومی نشریاتی رابطے پر معروف ڈرامہ نگار حسینہ معین کی برسی کے سلسلے میں ایک فیچر پروگرام نشر کرے گا۔ اس کے فوراً بعد ایک اور قومی پروگرام موسیقار ماسٹر عنایت حسین کی برسی کے سلسلے میں ایک فیچر پروگرام نشر کیا جائے گا۔ پاکستان سپر لیگ کا افتتاحی میچ لاہور قلندرز اور حیدرآباد کنگز مین کے درمیان آج لاہور میں کھیلا جائے گا۔ میچ شام 7 بجے شروع ہوگا۔ ساؤتھ ایشین فٹ بال فیڈریشن کے زیر اہتمام 20 سال سے کم عمر کھلاڑیوں کی فٹ بال چیمپئن شپ میں آج مالدیپ کے شہر مالے کے نیشنل اسٹیڈیم میں پاکستان کا مقابلہ بھارت سے ہوگا۔ میچ پاکستان کے معیاری وقت مطابق شام 3:45 پر شروع ہوگا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران شمال مشرقی بلوچستان، بالائی خیبر پختونخوا، جنوبی پنجاب، کشمیر اور گلگت بلتستان میں کہیں کہیں تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ شمال مشرقی بالائی سندھ، شمال مشرقی پنجاب اور خطہ پٹخوار میں بھی چند مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع ہے۔ اس دوران بعض مقامات پر ژالہ باری بھی متوقع ہے۔ ملک کے دیگر حصوں میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہے گا۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض اہم شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد اور پشاور 24 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 29، کراچی 33، کوئٹہ اور مری 14، گلگت 22، مظفر آباد 20، جبکہ سری نگر 17، جموں 28 اور لہ میں 0 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے رہائش اور تعمیرات کے شعبوں میں سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے قابل عمل حکمت عملی وضع کرنے کی ہدایت کی ہے۔ شہباز شریف نے سی پیک کے دوسرے مرحلے کو آگے بڑھانے کے لیے پاکستان کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ ملیشیا نے مشرق وسطیٰ میں جاری جنگ کے خاتمے کے لیے پاکستان کی امن کوششوں کی مکمل حمایت کی ہے۔ نائب وزیر اعظم نے غیر ضروری اخراجات میں کمی کرنے اور وسائل کی استعداد بڑھانے میں کامیابی کے حصول پر اطمینان کا اظہار کیا ہے۔ امریکی صدر نے کہا ہے کہ وہ رواں سال مئی میں چینی صدر سے ملاقات کریں گے۔ آج لاہور میں پاکستان سپر لیگ کا آغاز ہو رہا ہے، جس کے پہلے میچ میں لاہور قلندرز اور حیدرآباد کنگز مین مد مقابل ہوں گے۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور ترجمے کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔